पंजाब में तामीर और तरक्की की रफ्तार और भी तेज। मसाली गांव प्रोजेक्ट के तहत 224 देहात में काम शुरू। पहले फेज में 469 देहात में वाटर सप्लाई, ड्रेनेज, चिल्ड्रन पार्क, फुटपाथ और स्ट्रीट लाइट्स का काम होगा। वज़ीर-ए-आला मरियम नवाज की ज़रिए सदारत इजलास में फैसले। पंजाब डेवलपमेंट लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम, मसाली गांव, PHA, साफ पानी और देही रोड मनसूबों पर पेशरफ्त का जायज़ा। मरियम नवाज की लाइफ डैशबोर्ड बनाने की हिदायत कर दी। गलियों और सड़कों में खुदाई करके काम अधूरा छोड़ने पर इजहार बरहमी किया। वज़ीर-ए-आला पंजाब ने आवाम से माजरत भी कर ली। ब्रिज लाइन को सड़कों की बजाय ग्रीन बेल्ट में बिछाने का काम। मैन होल्स सड़क के किनारों पर होंगी। ड्रेनेज और सीवरेज सिस्टम की पायदारी यकीनी बनाने के लिए 16 साल तक कारामत होप सीवरेज पाइपलाइंस लगाने होंगे। लाहौर डेवलपमेंट प्रोग्राम प्रोजेक्ट का पहला फेज मुकम्मल, दूसरा फेज 30 अप्रैल तक मुकम्मल होगा। पंजाब के मजीद 11 अजला में नए PHA कायम, मजमूई तादाद 21 हो गई। वज़ीर-ए-आला का मुज़र सेहत पानी वाले इलाकों में फौरी वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट लगाने का हुक्म। पंजाब की तरक्की के लिए नून लीग और पीपल्स पार्टी एक पेज पर। गवर्नर पंजाब का सूबे की तरक्की के लिए पंजाब हुकूमत के शाना बशाना चलने का ऐलान। इरफान शफी के इंतकाल पर ताज़ियत के बाद गुफ्तगू करते हुए कहा कि पंजाब की सियासत में पीपल्स पार्टी ने दोबारा जगह बना ली है। पीपल्स पार्टी और नून लीग दो मुख्तलिफ जमातें और मंशूर भी अलग हैं। सियासी इख्तलाफात होते हैं लेकिन इंतकामी और ज़ाती इख्तलाफात नहीं होने चाहिए। तोड़ फोड़ और अफरा तफरी की सियासत सिर्फ एक जमात का वतीरा है। लाहौर में पार्किंग माफिया का राज। टोलेंटर मार्केट में पार्किंग का इंतज़ाम यूनियन ने अपनी तहवील में ले लिया। पार्किंग का इंतज़ाम यूनियन के पास आने के बाद मोटरसाइकिल के 30 और रिक्शे के 50 रुपये वसूल किए जाने लगे। आवाम के मुतल्लिका महकमों से पार्किंग के नोटिफाई रेट पर अमल दरामद करवाने की अपील। स्मोक में कमी। शहर फ़िज़ाई आलूदगी में 5वें नंबर पर चला गया। एयर क्वालिटी इंडेक्स 196 रिकॉर्ड। सिविल सेक्रेटेरिएट और अतराफ में फ़िज़ाई आलूदगी की शरह 308 रही। कंटोनमेंट, इलामा इकबाल टाउन, अस्करी 10, DHA फेज़ 5 और बेदियाँ रोड के अतराफ फ़िज़ा इंतहाई आलूदा करार। मौसम में तब्दीली और खुश्क सर्दी। गले, नाक और सीने के अमराज के साथ साथ जल्दी अमराज में भी इजाफा। शहरियों को जल्द फटने, खुश्की और खारिश समेत मुख्तलिफ मसाइल का सामना। सरकारी और प्राइवेट हस्पतालों में मरीजों का रश बढ़ गया। सर्दी की वजह से बहुत सारी जो स्किन की कॉमन बीमारियां हैं उनमें बहुत ज़्यादा खातिर खा इजाफा हुआ है। जिस तरह आप देख लें कि खुश्की, सर के अंदर सिकरी और दानों का निकलना, होंठों का फटना, जिल्द का फटना, ये वाले मसाइल बहुत ज़्यादा कॉमन हो चुके हैं। और फिर जब इतनी खुश्की और सिकरी आती है तो उसके बाद उसकी एक वजह से लोगों को खारिश बहुत ज़्यादा होती है। हस्पतालों को लीवर ट्रांसप्लांट की इजाज़त मिल गई। पीहोटा ने इंस्पेक्शन मुकम्मल कर ली। पाकिस्तान किडनी एंड लीवर इंस्टीट्यूट लाहौर समेत मुतअद्दिद हस्पतालों को आइंदा 3 साल के लिए लीवर ट्रांसप्लांटेशन की इजाज़त होगी। इजाज़त सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़रिए सदारत इजलास में दी गई है। तालीम का बजट बढ़ाना अच्छी बात है। मदारिस के बच्चों को भी खेल के मैदान में आना चाहिए। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान का तकरीब से खिताब। कहा कि मदारिस के बच्चों को तमाम वसाइल मुयस्सर आने चाहिए। असातिज़ा की ई ट्रांसफ़र पॉलिसी पर सख्ती से अमल दरामद का हुक्म। ई ट्रांसफ़र से कबल असातिज़ा के लिए तमाम तालीमी ज़िम्मेदारियाँ मुकम्मल करना लाजिम करार। नताइज की तैयारी और पेरेंट टीचर मीटिंग के बगैर तबादला मुयस्सर नहीं होगा। तबादला हर तालीमी टर्म की तकमील के बाद ही नाफिज करने का फैसला। असातिज़ा को ज़िम्मेदारियों की तकमील का सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा। ई ट्रांसफ़र पॉलिसी की खिलाफवर्जी पर चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ज़िम्मेदार होगा।
پیکٹا کا لائسنس کی تجدید نہ کروانے والے پبلشر سے ریکوری کا فیصلہ۔ متعدد نجی پبلشر کی جانب 2 ارب روپے کے بقایا جات واجب الادا ہیں۔ سنو مین پبلشر نے 4 کروڑ، اسما پرائیویٹ پبلشر نے 2 کروڑ 55 لاکھ دینا ہے۔ زرق پبلشر کے ذمہ دار 2 کروڑ 35 لاکھ اور عروج پبلیکیشن سے 2 کروڑ 39 لاکھ روپے کے بقایا جات ہیں۔ لاہور بورڈ کے ہیڈ اور سب ایگزامینرز کی تربیتی ورکشاپ ملتوی میٹرک اور انٹر امتحانات کے لیے امتحانی عملے کو ٹریننگ دی جانا تھی۔ بورڈ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ناگزیر وجوہات کی وجہ سے ضلعی سطح کی ورکشاپ منسوخ کر دی گئی ہیں۔ لاہور بورڈ کا نیا تربیتی شیڈول بعد میں جاری کرنے کا اعلان۔ ایف بی آر نے ڈاکٹرز کے گرد شکنجہ کس دیا۔ مہنگی فیسیں لینے والے ڈاکٹرز کی شامت۔ مختلف ہسپتالوں میں مہنگے آپریشنز کرنے اور لمبی فیسیں بٹورنے والوں کو ٹیکس نیٹ میں لایا جائے گا۔ ذرائع کے مطابق ٹیکس نہ دینے والے ڈاکٹرز کا لائسنس بھی معطل ہو سکتا ہے۔ ایچ ٹی وی لائسنس کا حصول اب ہوگا بالکل آسان۔ متعدد شہروں میں سینٹرز اور دنوں کی تعداد بڑھانے پر اتفاق۔ وزیر ٹرانسپورٹ بلال اکبر خان کی زیر صدارت گڈز ٹرانسپورٹرز کے ساتھ اعلیٰ سطح کے اجلاس میں اہم فیصلے۔ صوبائی وزیر کی گڈز ٹرانسپورٹرز کو مسائل جلد حل کرنے کی یقین دہانی۔ ڈرائیورز کے خلاف ایف آئی آرز اور گاڑیوں کو بند کرنے کے معاملات حل کرنے کے لیے آئندہ بات چیت جاری رکھنے پر اتفاق ہوا۔ جلساز مافیا کی تمام تدبیریں نت نئے حربے ناکام۔ ویجیلنس ٹیموں کی ریکی سے شہر کے کونے کونے میں چھاپے۔ جعلی دودھ کے 39 نیٹ ورک اور 15 ٹینکر پکڑے گئے۔ 90,000 لیٹر دودھ ضائع کر دیا۔ 32 مقدمات کا اندراج۔ 15 سپلائرز ٹینکرز بھی بند کر دیے گئے۔ ترجمان محکمہ فوڈ کے مطابق مختلف مارکیٹس میں چھپے جلساز عناصر کے خلاف کارروائیاں کی گئی۔ تحریک انصاف کا پی پی 167 کے ضمنی الیکشن کے بائیکاٹ پر غور۔ ذرائع کے مطابق تحریک انصاف کی قیادت ضمنی الیکشن نہیں لڑنا چاہتی۔ حلقے میں 4 فروری کو الیکشن ہوں گے۔ نشست عرفان شفیق کھوکھر کے انتقال کی وجہ سے خالی ہوئی تھی۔ پنجاب بار کونسل نے بیرسٹر میاں علی اشفاق کا لائسنس بحال کر دیا۔ رپورٹ ہائی کورٹ میں پیش۔ پنجاب بار کونسل نے میاں علی اشفاق کا معاملہ ڈسپلنری کمیٹی کو بھجوا دیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے پنجاب بار کونسل کو میاں علی اشفاق کے اعتراضات سن کر فیصلہ کرنے کی ہدایت کی تھی۔ سیشن کورٹ لاہور میں جوئے ایپ کی پروموشن کا کیس۔ ٹک ٹاکر رجب بٹ اور ندیم مبارک کی عبوری ضمانت کی درخواستوں پر سماعت۔ عدالت نے تفتیشی آفیسر کو ریکارڈ جمع کروانے کی مہلت دے دی۔ دونوں ملزمان کی عبوری ضمانت میں 26 جنوری تک توسیع کر دی گئی۔ ریلوے کا ایک اور احسن اقدام۔ اپ گریڈڈ ناروال ایکسپریس ٹرین کا افتتاح کر دیا۔ لاہور ریلوے اسٹیشن پر ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے انعام اللہ نے افتتاح کیا۔ ریلوے کی ترقی کے لیے دعا کروائی گئی۔ ٹرین کو انتہائی خوبصورت اور منفرد انداز میں سجایا گیا تھا۔ ڈی ایس ریلوے نے اپ گریڈڈ ٹرین کی مختلف کوچز کا معائنہ بھی کیا۔ ناروال پیسنجر ٹرین لاہور ریلوے اسٹیشن سے بروقت صبح 7:15 پر روانہ ہوئی۔ ایل ڈی اے ٹاؤن پلاننگ ونگ متحرک ہو گیا۔ غیر قانونی تعمیرات اور غیر قانونی کمرشل عمارتوں کے خلاف آپریشن۔ 7 غیر قانونی تعمیرات میں اسمار اور 9 املاک سیل کر دی گئی۔ ایل ڈی اے ٹیموں نے ڈیفنس روڈ، کالج روڈ، رائیونڈ روڈ اور گجر پورہ میں کارروائیاں کی۔ نیو مسلم ٹاؤن، شادمہ، نیو گارڈن ٹاؤن، گلبرگ، ملتان روڈ اور سبزازار میں سخت ایکشن لیا گیا۔ ڈی سی لاہور کا علی الصبح تحصیل علامہ اقبال ٹاؤن کا تفصیلی دورہ۔ لالازار، فیز 2، رسول پورہ اور اطراف میں انتظامات کا جائزہ لیا۔ گلیوں، شاہراہوں اور دیگر مقامات پر صفائی انتظامات کا جائزہ لیا اور ہدایت کی ہے کہ ایل ڈبلیو ایم سی گلیوں سے کوڑا کرکٹ کی گھر گھر کلیکشن کو 100% یقینی بنائے۔ شاہراہوں، گلیوں اور کھلے مقامات کے اطراف موجود ملبے کو فوری طور پر منتقل کیا جائے۔ ڈویژن چونیا میں بجلی چوری کے خلاف کریک ڈاؤن۔ لائن سے ڈائریکٹ کنیکشن لگا کر بجلی استعمال کرنے والے صارفین گرفتار۔ بجلی چوری کے باعث لیسکو کو 14 لاکھ روپے سے زائد کا نقصان ہوا۔ بجلی چوری میں ملوث متعدد صارفین نادہندہ بھی نکلے۔ 4 لاکھ روپے سے زائد کی ریکوری بھی کر لی گئی۔
बिजली की तकसीम कार कंपनियां सोलर सारिफिन को खवार करने लगी। लेस्को समेत तमाम डिस्कोस पर नेट मीटरिंग कनेक्शंस पर खुद साख्ता पाबंदी बरकरार। ज़राए के मुताबिक नेपरा के सख्त नोटिस के बावजूद नेट मीटरिंग दरखास्तों की इंदराज बंद, नई दरखास्तों की वसूली भी रोक दी गई। CCPU लाहौर की ज़रिए सदारत इकबाल टाउन और सदर डिवीजन्स की कारकर्दगी का जायज़ा इजलास। दोनों डिवीजन्स के पेशा वराना अमूर का तफसीली जायज़ा लिया गया। बिलाल सिद्दीक कोमियाना का कहना था कि करप्शन फ्री सोसाइटी का क़याम वज़ीर-ए-आला पंजाब का टारगेट है। लाहौर पुलिस करप्शन के खिलाफ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी पर अमल पैरा है। और स्कॉटिश जूनियर स्क्वैश चैंपियनशिप जीतने वाले चैंपियंस की वतन वापसी। मोहम्मद मुस्तफ़ा और अदनान सुहेल का लाहौर एयरपोर्ट पर शानदार इस्तकबाल। खिलाड़ियों के इस्तकबाल के लिए अहले खाना और पंजाब स्क्वैश एसोसिएशन के ओहदेदारान मौजूद थे। मोहम्मद मुस्तफ़ा ने अंडर 13 और अदनान सुहेल ने अंडर 15 में कामयाबी हासिल की।